बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टेबल डियर व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज एक यूनिक टॉपिक के साथ हाजिर है और आज का टॉपिक पी शेले की सबसे मोस्ट कोटेड लाइन या फ्रेज़ है। और ये लाइन जो उसकी पोइट्री ओ टू द वेस्ट विंड में इस्तेमाल होती है तो बहुत ही मशहूर है और हर कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में और हम ख़ास तौर पे CSS PMS में एक्सप्लेनेटरी एसेस में भी इस्तेमाल होती है। इसकी इंटरप्रिटेशन तो बहुत मौक़ों पे इस्तेमाल होती है। तो जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले, जो सब्सक्राइबर है वो बेल आइकन को लाजमी दबाए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो इस फ्रेज़ की या इस लाइन की जो इफ़ विंटर कम्स कैन स्प्रिंग बी फार बिहाइंड बाई पी शेले, इसकी इंटरप्रिटेशन हम लिटरेरी एंड फिलोसॉफिकल कंटेक्स्ट वाइज भी करेंगे और होप एमिड्स डिस्पेयर और सोशो पॉलिटिकल यानी कॉन्टेक्स्ट वाइज भी करेंगे या रिवोल्यूशनरी ऑप्टिमिस्टिक अंदाज से भी करेंगे और पर्सनल एंड इमोशनल कॉन्टेक्स्ट वाइज भी उसकी इंटरप्रिटेशन करेंगे। इसकी बामुहावरा ट्रांसलेशन अगर आप लोग देखें तो लफ्जी मतलब तो यानी इफ़ विंटर कम्स कैन स्प्रिंग बी फार बिहाइंड, यानी अगर विंटर ही आया हुआ है तो क्या जो है यानी बाहर बहुत दूर है या बहुत दूर हो सकता है। यानी इसको अगर बामुहावरा अंदाज से आप लेना चाहें, अगर अच्छे दिन नहीं रहे तो बुरे भी नहीं रहेंगे। यानी इसका मतलब ये है कि विंटर और स्प्रिंग की जो पोजीशन है, यानी विंटर भी कांस्टेंट नहीं है और स्प्रिंग भी कांस्टेंट नहीं है, टेम्पररी पन है, ट्रांजिटरी पन है। तो ये भी वक्त यानी चाहे जितना भी मुश्किल वक्त होता है वो उतना ही यानी टेम्पररी या ट्रांजिटरी नेचर को शो करता है। यानी हर गम के बाद खुशी आने वाली होती है। तो इसकी वजाहत मुख्तलिफ एंगल से करते हैं। शुरुआत या इंट्रोडक्शन की जाने जाते हैं। The line if winter comes can spring be far behind from Parsi Bashi Shale or to the west wind is one of the most famous and frequently quoted lines in the English literature. English literature में इसकी काफ़ी इम्पोर्टेंस है और उस काफ़ी मशहूर है और सबसे ज़्यादा कोट होने वाली लाइंस में भी शुमार होते हैं। दिस लाइन एनस्केपुलेट अ मैसेज ऑफ होप एंड रिन्यूअल, यानी असल में ये लाइन जो है यानी एक होप रखता है, उम्मीद की किरण रखता है, रे ऑफ होप रखता है एंड रिन्यूअल रिवाइवल रिबर्थ को शो करता है। सजेस्टिंग ये तजवीज़ करता है दैट द हार्डशिप एंड डेजोलेशन सिंबलाइज बाय द विंटर, यानी यहाँ विंटर जो है सिंबल है डेजोलेशन की और किस चीज़ की, हार्डशिप की, यानी सख्ती की या वरीज की या एंजाइटीज़ की, और उसका पीछा आर इनएविटेबली फॉलोड बाय द रिजुवेनेशन एंड न्यू बिगिनिंग ऑफ स्प्रिंग, कि उसका पीछा लाजमी तौर पे इनएविटेबली यानी किसने, नई बिगिनिंग ऑफ स्प्रिंग ने करना होता है। तो जितना भी मुश्किल टाइम होता है वो कहते हैं ये गुजर जाता है और उसका पीछे जो है यानी किसने करना होता है, स्प्रिंग ने करना होता है। इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ शेले टाइम एंड एज, अब शेले की उस टाइम और एज के मुनासबत से रखते हुए दिस लाइन कैन बी इंटरप्रेटेड ऑन मल्टीपल लेवल्स and different factor are responsible for the interpretation of this line। यानी इस लाइन के लिए कई फैक्टर इस्तेमाल होते हैं, उसमें से जो है सबसे नंबर 1 जो है लिटरेरी एंड फिलोसॉफिकल कॉन्टेक्स्ट वाइज इंटरप्रिटेशन, तो वो ये है कि साइक्लिक नेचर ऑफ लाइफ एंड नेचर, यानी नेचर के अंदर भी एक साइक्लिक नेचर ऑफ लाइफ होता है। कि कैसे होता है, शेले ड्रॉज अपॉन द रोमांटिक आइडल दैट नेचर ऑपरेट्स इन साइकिल, यानी शेले ने क्या किया है, अपना रोमांटिक या रोमांटिसिज्म की उस रिबेलियस या उस डिफरेंट एटीट्यूड को शो करने के लिए उसने एक रोमांटिक आइडियल रखा था, एक यानी एक स्टेट के तौर पर या एक आइडियल उसने रखा था कि नेचर ऑपरेट्स इन साइकिल, कि नेचर जो है वो ऑपरेट्स होता है, चलता है साइकिल में। यानी विंटर आता है किसके साथ, विद इट्स डेथ लाइक ग्रिप ऑन दी नेचुरल वर्ल्ड, और विंटर क्या कर लेते हैं, यानी वो कहते हैं अपनी गिरफ्त में मौत, यानी मौत के मानिंद यानी क्या ले आता है, पूरी नेचुरल वर्ल्ड में मौत ही मौत होती है और इज ए नेसेसरी प्रिकर्सर टू द रीबर्थ ऑफ स्प्रिंग, और उससे फिर रीबर्थ ऑफ स्प्रिंग हो जाते हैं। दिस रिफ्लेक्ट द नेचुरल साइकिल ऑफ डिके एंड रिन्यूअल, और यही चीज़ जो है नेचर की क्या शो करती है, यानी उसकी डीके और रिन्यूअल को। इस चीज़ को जो है शेक्सपियर ने भी बयान किया है अपने सोनेट नंबर 15 में, और इस चीज़ को जो है यानी मुख्तलिफ यानी राइटर्स ने बयान किया है कि नेचुरल साइकिल जो होते हैं डीके और रिन्यूअल पे मुश्तमिल होती है,
کہ ڈسٹرکشن آتی ہے تو رینیول آتا ہے. تو یہ فلاسافیکل کانٹیکسٹ وائز اور لٹری کانٹیکسٹ وائز یہ اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتا رہا. اسی طرح ہوپ ایمڈسٹ ڈسپیئر یعنی اس مایوسی کی عالم میں ہوپ رکھنا یعنی دی لائن آفر اے پاورفل میسج آف ہوپ. اس کے اندر کافی ہوپ ہے. ڈسپائٹ دی بلیکنیس آف ونٹر یعنی اسی ونٹر کے یعنی بے کیف سما میں دیر از انہیرنٹ پرومس آف رینیول اینڈ چینج کہ اس کے اندر ایک وعدہ ہے رینیول کا, ریبرتھ کا اور کس چیز کا, چینج کا. دس کین بی سین ایز این optimistic outlook on life challenges suggesting that the difficult times are temporary and eventually give way to the better یعنی بیٹر کم یعنی یہ یا بیٹر کنڈیشن. یہ جو ہے یعنی کیا ہوتا ہے کہ جتنا بھی یہ آپٹیمسٹک آؤٹ لک شو کرتے ہیں کہ لائف چیلنجز جتنے بھی مشکل کیوں نہ ہو یہ ٹیمپرری ہوتے ہیں اور آخر کار جو ہے بیٹر کنڈیشن میں جو ہے یعنی وہ داخل ہو جاتے ہیں. اسی طرح تھرڈ نمبر پہ سوشو پولیٹیکل کانٹیکسٹ وائز اگر اس کی وضاحت کرنا چاہے تو وہ یہ ہے ریولوشنری آپٹیمزم وہ چاہتا تھا کیونکہ یہ لوگ خود ریولوشنری تھے یعنی یہ رومانٹسزم یعنی اس چیز کی وجہ سے وہ چاہتے تھے. شیلے ٹائم میں یورپ واز ایکسپیرینسی سگنیفیکنٹ سوشل اینڈ پولیٹیکل اپہیول یعنی کافی سماجی اور پولیٹیکل اپہیول تھے, مصیبتیں تھی, کافی جو ہے اپس اینڈ ڈاؤنس تھے. اس کے سے پہلے جو ہے فرینچ ریولوشن تھا, نیپولین وارز تھے اینڈ سبسیکوینٹ ریئیکشن اکراس دی کانٹینٹ کریٹڈ اینڈ کلائمیٹ آف چینج اینڈ انریسٹ یعنی اس دور میں ایک انریسٹ کی سچویشن اور ایک چینج کی فضا بنی ہوئی تھی. شیلے انون ریڈیکل اینڈ ریفارمسٹ ایک ریڈیکل یعنی ایکسٹریمسٹ پوائنٹ آف ویو رکھنے والے اور ریفارمسٹ اصلاح کرنے والے might be using this line to suggest that the social and political winter of oppression and stagnation would inevitably lead to a spring of ریولوشن اینڈ لبریشن یعنی وہ یہ سجیسٹ کرتا تھا یعنی شیلے اپنے ریفارمسٹ پوائنٹ آف ویو سے اور ریڈیکلسٹ پوائنٹ آف ویو سے کہ اس دور میں جتنی بھی اسٹیگنیشن تھی, جتنا بھی ظلم اپریشن تھا, اس کا پیچھا جو ہے یعنی اسپرنگ کی ریولوشن اور آزادی نے دینا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ریفارم اینڈ پروگریس پہ بھی بات کرتا ہے یعنی یہی لائن سے یہی چیز بھی نکلتی ہے. شیلے واز این ایڈوکیٹ ٹو فار سوشل ریفارم یعنی سماجی ریفارم بھی وہ چاہتا تھا, کرٹیکنگ دی انجسٹسز اینڈ ان ایکویلٹی آف ہز ایج اپنے دور کے ناانصافیوں کو اور یعنی ان ایکویلٹیز کے بات کرنے والا تھا اور بہت ہی جگہوں پہ اس کو یعنی ریس کر چکا تھا ان پوائنٹس کو. دس لائن کین بی انٹرپریٹڈ ایز اے کال ٹو دی کنٹمپرریز to endure the struggles of the present with the assurance that progress and improvement are on the horizon. یعنی اس چیز سے یہ ظاہر ہوتا ہے اس لائن سے کہ اگر آپ لوگ یہ اسٹرگل موجودہ دور کی برداشت کر لیں, ان مصیبتوں کو برداشت کر لیں, کنٹمپرری ہم عصر زمانہ سے کہتے ہیں, تو پروگریس اور امپرومنٹ جو ہے وہ افق یا آسمان پہ کڑی ہوئی آنے والی ہے اسپرنگ کی صورت میں. اٹ ریفلیکٹس از بلیف ان دا ایونچوئل ٹریمف آف جسٹس اینڈ ریزن یعنی یہ شو کرتا ہے کہ اس کی بلیف کو جو ریزن اور جسٹس پہ تھا وہ دی ٹھینی اینڈ اگنورنس جہالیت اور بربریت کے خلاف. اس کے علاوہ وہ پرسنل اینڈ ایموشنل کانٹیکسٹ وائز بھی اس کی انٹرپریٹیشن کی جا سکتی ہے یعنی پرسنل اسٹرگل اینڈ رینیول. On a more personal level, Shelley often faced personal hardship, including financial difficulty, public criticism, and personal losses. اور اس کی وجہ سے وہ بھی اس چیز کا this line may reflect his own need for hope and resilience, suggesting that the personal winter of suffering would eventually be followed by spring of ریکوری اینڈ رینیول کہ اس کی جو یعنی یہ پرسنل یا ایموشنل جو یعنی کیا ہے پینز ہے یہ بھی فار زیادہ یعنی وقت کے لیے نہیں رہتے, اس کا پیچھا بھی اسپرنگ نے کرنا ہے. اور نیچے جو ہے کنکلوژن میں کرکس آف دی پوم آپ لوگ کو دے رہا ہوں. In the summary, if winter comes, can spring be far behind and scapulate a timeless message of hope and renewal. اس کے اندر ایک تو ہوپ ہے اور رینیول یا ریبرتھ کی جو ہے ایک ناوید ہے. In Shelley era, this line would resonate with the romantic emphasis on nature cycle, the revolutionary spirit of political change and the personal resilience in the face of hardship. It means اس کا یہ مطلب بنتا ہے that we should never give up hope کہ ہمیں کسی صورت میں بھی ہوپ کو ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے. We should not entertain imaginary fear ہمیں تصوراتی جو ہے خوائف سے یا جو ہے خوف سے جو ہے یعنی کیا نہیں ہونا چاہیے, خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے. We should stick to optimism
ان آپٹیمزم ان آل سرکمسٹانسز، تمام معاملات میں ہمیں کیا ہونا چاہیے؟ آپٹیمزم کے ساتھ اسٹک ہونا چاہیے. دس از دی کلیئر اینڈ لاؤڈ میسج دیٹ شیلے فیمس line convey to us: if winter comes can spring be far behind. یعنی ہوپفل ہے in every circumstances, in every جو ہے سچویشن. نیچے جو ہے پروفیسر سعید اشفاق احمد شاہ ہیبرائڈ انگلش لرننگ ایپ ہے. آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں اور ہمارے فیس بک پیج کو لائک اینڈ فالو بھی کر سکتے ہیں.